أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आए हम आज के सबक में पारा नंबर 3 सूरत आले इमरान की आयत नंबर 20 की मश्क करते हैं। फ़इन हाज्जूका फ़कुल अस्लमतु वजहिया लिल्लाहि व मन इत्तबअन वक़ुल लिल्लज़ीना ऊतुल किताब वल उम्मीयीना अस्लमतुम फ़इन अस्लमू फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा अलैकल बलाग वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद। फ़इन हाज्जूका फ़कुल अस्लमतु वजहिया लिल्लाहि व मन इत्तबअन वक़ुल लिल्लज़ीना ऊतुल किताब वल उम्मीयीना अस्लमतुम फ़इन अस्लमू फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा अलैकल बलाग वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद। फा ज़बर फा अलिफ ज़ेर नून इन फ़इन। हा ज़बर अलिफ मद इसको फिर इस जीम के सन। फ़इन हाज्जूका फ़इन हाज्जूका फा ज़बर फा काफ पेश लाम कुल फ़कुल। अलिफ ज़बर सीन अस लाम ज़बर मीम लाम असलम ता पेश तू असलम तू। फ़इन हाज्जूका फ़इन हाज्जूका फ़कुल अस्लमतु वाव ज़बर जीम वज हाज़िर ही वजही या ज़बर या वजहिया लाम ज़ेर लाम लिल लाम खड़ ज़बर ला लिल्ला हाज़िर ही लिल्लाहि वाव ज़बर वा मीम ज़बर मा वमा नून ज़ेर तानित व मनित ता ज़बर ता बा ज़बर बा व मनित तबा आइन ज़बर आ व मनित तबा नून ज़ेर नी व मनित तबाअनी वाव ज़बर वा काफ पेश लाम कुल व कुल लाम ज़ेर लाम लिल व कुल लिल लाम ज़बर ला दाल ज़ेर या ज़ी नून ज़बर ना व कुल लिल्लज़ीना अलिफ पेश वा ता पेश लाम तुल इस ता को लाम के साथ मिलाएंगे, दरमियान में वाव और दो अलिफ को नहीं पढ़ने। काफ ज़ेर की ता खड़ी ज़बर ता किताबा ज़बर बा किताबा वक़ुल लिल्लज़ीना ऊतुल किताबा वाव ज़बर लाम वल अलिफ पेश मीम वल मीम ज़ेर या मी वल उम्मी या खड़ी ज़ेर यी नून ज़बर ना वल उम्मीयीना अलिफ ज़बर आ हमज़ा ज़बर आ अलिफ ज़बर सीन अस आ अस लाम ज़बर मीम लाम आ असलम ता पेश मीम तुम आ असलम तुम। फा ज़बर फा अलिफ ज़ेर नून इन फ़इन अलिफ ज़बर सीन असलाम ज़बर ला असलम मीम पेश वा मू असलमू। फा ज़बर फा काफ ज़बर काफ़ा का दाल ज़ेर हादिह फ़क़दिह ता ज़बर ता दाल ज़बर वादौ फ़क़दिह तदौ वाव ज़बर वा अलिफ ज़ेर नून इन व इन ता ज़बर ता वाव ज़बर लाम वल तवल लाम ज़बर वा लव तवल्लो
فا زبر فا الف زین نون ان فإن نون زبر نا فإن میم زبر الف ما فإنما عین زبر لام زبر یا علی علی کاف زبر لام کل علی کل با زبر با لام کھڑ زبر لا بلا غین پیشخو بلاغو واو زبر لام واللام کھڑ زبر لا واللہ پیشو واللہ با زبر با صاد زیر یاسی بصری راد و پیشرن بصیرن باز لام بیل عین زیر ای بالعی با زبر الف با بالعباد زیر دی بالعبادی فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. آئے ہم اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں گے.